8 मार्च 2014 को मलेशियन एयरलाइंस का एक जहाज कोलालमपुर से टेक ऑफ तो हुआ, लेकिन वो अपनी मंजिल बीजिंग तक नहीं पहुंचा। आज तक किसी को भी मालूम नहीं पड़ा कि ये जहाज गया तो आखिर गया कहां। लेकिन पूरे 8 सालों के बाद एक उम्मीद मिली है कि ये जहाज इस वक्त कहां मौजूद है। आज की इस वीडियो में हम इस हादसे के पीछे की सच्ची कहानी को जानेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, ये बात है 8 मार्च 2014 की, यानी आज से करीब 10 साल पहले मलेशियन एयरलाइंस का एक जहाज फ्लाइट MH370 को मलेशियन कैपिटल कोलालमपुर से टेक ऑफ करके चाइना के कैपिटल बीजिंग तक जाना था। इस फ्लाइट में 2 पायलट्स, 10 कैबिन क्रू मेंबर्स और 227 पैसेंजर्स मौजूद थे, जिनमें से ज्यादातर पैसेंजर्स का ताल्लुक चाइना से था। दोनों पायलट्स काफी एक्सपीरियंस थे, जिनमें से 53 साल के कैप्टन ज़ाहिरी अहमद शाह को 33 साल का फ्लाइट एक्सपीरियंस था, जबकि 27 साल के को पायलट फारूक अब्दुल हमीद एक जूनियर पायलट थे, जिनको 7 साल का फ्लाइट का एक्सपीरियंस था। अगर इस प्लेन की बात की जाए तो ये 11 साल पुराना बोइंग 777 जहाज था, जिसमें ना ही किसी किस्म की कोई प्रॉब्लम थी और ना ही पास्ट में ये जहाज किसी मैकेनिकल या इलेक्ट्रिकल हादसे का शिकार हुआ था। बताने का असल मकसद सिर्फ इतना है कि ये मलेशिया और चाइना के दरमियान चलने वाली एक बिल्कुल नॉर्मल फ्लाइट थी, जो रोजाना 5 घंटे और 34 मिनट का सफर करके मलेशिया से चाइना या फिर वापसी चाइना से मलेशिया जाती थी। लेकिन 8 मार्च 2014 का दिन किसी भी तरह नॉर्मल नहीं था, बल्कि ये एबनॉर्मल से भी काफी बढ़कर कुछ था। बेशक फ्लाइट MH370 को सिर्फ 5 घंटे और 34 मिनटों के लिए सफर करना था, लेकिन टेक ऑफ से पहले इसमें जरूरत से ज्यादा फ्यूल डाला गया, जिससे ये जहाज 7 घंटे 41 मिनट तक फ्लाइंग कर सकता था, यानी अपनी रिक्वायरमेंट से भी 2.25 घंटे ज्यादा। ऐसा करना भी एयरलाइंस की एक रूटीन प्रैक्टिस होती है, ताकि अगर प्लेन को खराब मौसम या किसी इमरजेंसी में कहीं और डाइवर्ट किया जाए तो उसके पास एक्स्ट्रा फ्यूल मौजूद हो। 8 मार्च 2014 की रात 12:42 पर फ्लाइट MH370 ने रूटीन के मुताबिक कोलालमपुर से टेक ऑफ किया। फर्स्ट पायलट ज़ाहिरी अहमद शाह टेक ऑफ से पहले और उसके बाद भी कोलालमपुर के एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर से डायरेक्ट कांटेक्ट में थे। टेक ऑफ करते ही जहाज ने अपनी डायरेक्शन साउथ चाइना सी की तरफ कर दी और ठीक 20 मिनट्स के बाद यानी रात के 1:09 पर जहाज में लगे ट्रांसपोंडर ने अपनी करंट GPS लोकेशन कोलालमपुर एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर के रेडार को भेज दी। ये ट्रांसपोंडर का ऑटोमेटिक फंक्शन होता है, जो हर थोड़े टाइम के बाद अपनी करंट लोकेशन करीबी रेडार्स तक पहुंचाता है। अभी तक तो सब कुछ ठीक प्लान के मुताबिक चल रहा था। इसके ठीक 10 मिनट्स के बाद यानी रात के 1:19 पर जब फ्लाइट MH370 मलेशिया के हवाई हदूद से निकलकर वियतनाम के हवाई हदूद में जाने लगी तो कोलालमपुर के कंट्रोल टावर ने आखिरी बार फर्स्ट पायलट ज़ाहिरी अहमद शाह से कांटेक्ट किया और ये अल्फाज बोले। Malaysian 370. Malaysian 370 maintaining level 350. Malaysian 370. Malaysian 370 contact Ho Chi Minh 120.9. इसका मतलब ये था कि फ्लाइट MH370 को वियतनाम के शहर हो ची मिन के कंट्रोल टावर से कांटेक्ट करना चाहिए। फर्स्ट पायलट ज़ाहिरी अहमद शाह ने ये मैसेज सुना भी और उसका जवाब भी दिया। गुड नाइट MAS 370। ना ही कंट्रोल टावर को पता था और ना ही शायद कैप्टन ज़ाहिरी को कि उनका ये गुड नाइट वाला मैसेज MH370 से रिसीव होने वाला आखिरी मैसेज होने वाला है। ये वो वक्त था जब फ्लाइट को टेक ऑफ किए अब पूरे 37 मिनट्स हो चुके थे। अब नॉर्मली होता यूं है कि प्लेन जब तक अपनी मंजिल तक ना पहुंचे वो अपने रास्ते में आने वाले किसी भी बड़े एयरपोर्ट के एयर ट्रैफिक कंट्रोल टावर से कांटेक्ट में रहता है, और यहाँ भी कुछ ऐसा ही होना था। लेकिन सब कुछ जो अब तक नॉर्मल चल रहा था वो अब एबनॉर्मल होना शुरू हो गया। अपने आखिरी मैसेज के ठीक 3 मिनट्स के बाद यानी रात के 1:21 पर फ्लाइट MH370 अचानक रेडार से गायब हो गई, यानी कुलालमपुर और हो ची मिन दोनों के रेडार से प्लेन पूरी तरह से गायब हो गया था। अब ये बात कुलालमपुर टावर के लिए तो बिल्कुल नॉर्मल थी, क्योंकि उन्होंने समझा MH370 वियतनामी एयर स्पेस में दाखिल हो गया है, इसी वजह से जहाज उनके रेडार से गायब हो गया। लेकिन जब हो ची मिन कंट्रोल
ٹاور نے فلائٹ MH370 کو اپنے ریڈار سے غائب ہوتے دیکھا تو ان کو کچھ گڑبڑ لگی، تو انہوں نے فوراً کیپٹن سے حالات معلوم کرنے کے لیے وائرلیس کانٹیکٹ کیا، لیکن آگے سے کسی نے بھی کوئی جواب نہیں دیا۔ اگلے 18 منٹ تک ہو چی من کنٹرول ٹاور MH370 سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتا رہا، لیکن کیپٹن کی طرف سے پھر بھی کوئی رسپانس نہیں آیا، اور تب ہی ہو چی من ٹاور نے کوالالمپور ٹاور سے کانٹیکٹ کیا اور ان کو سچویشن سے اپڈیٹ کیا۔ اب نارملی اس کنڈیشن میں 1 گھنٹے کے اندر اندر ریسکیو سینٹر کو انفارم کرنا ہوتا ہے، لیکن کوالالمپور کے کنٹرول ٹاور نے پورے 4 گھنٹوں کے بعد ایرونوٹیکل ریسکیو کوآرڈینیشن سینٹر کو انفارم کیا، لیکن تب تک بہت دیر ہو چکی تھی۔ صبح کے 6:15 ہو چکے تھے، یعنی یہ وہ ٹائم تھا جب MH370 کو بیجنگ میں لینڈ کرنا تھا۔ ایک امید تھی کہ شاید جہاز اپنے وقت پر بیجنگ میں لینڈ کر جائے، لیکن وہاں سے بھی کوئی اچھی خبر نہیں آئی۔ خیر، صبح کے 6:32 پر ٹھیک اس جگہ جہاں سے پلین غائب ہوا تھا وہاں ایک سرچ آپریشن سٹارٹ کیا گیا، جس میں 7 کنٹریز کی 34 شپس اور 28 ایئر کرافٹس نے فلائٹ MH370 کو گلف آف تھائی لینڈ اور ساؤتھ چائنا سی کے بارڈر پر ڈھونڈنا شروع کیا، لیکن بدقسمتی سے وہاں پلین کا نام و نشان تک نہ ملا۔ اس وقت تک پوری دنیا کو اس حادثے کا پتہ چل چکا تھا۔ ٹی وی چینلز، نیوز ویب سائٹس اور سوشل میڈیا سب کے سب صرف یہی خبر دکھا رہے تھے۔ اس دوران کئی ملکوں کی انویسٹیگیشن ٹیمز بھی سرچ آپریشن کا حصہ بن گئیں۔ پلین کا اچانک تمام ریڈار سے غائب ہو جانا واقعی کسی کو بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا، اور اگر وہ اس ایریا پر سمندر میں کریش بھی ہوتا تو اتنے بڑے جہاز کی کوئی نہ کوئی چیز تو پانی پر تیرتی ہوئی نظر آنی چاہیے تھی۔ اگلے پورے 4 دنوں تک یہ سرچ آپریشن چلتا رہا، پر کہیں سے بھی کوئی اچھی خبر نہ مل سکی، لیکن پھر چوتھے دن ایک خبر آئی جس نے تمام ریسکیو آپریشن ٹیم کو ہلا کر رکھ دیا۔ 8 مارچ کو 1:21 پر فلائٹ MH370 جو ریڈار سے غائب ہوئی تھی تو وہ سویلین ریڈار سے غائب ہوئی تھی، لیکن ملیشین ملٹری کے ایک ریڈار پر وہ اگلے 1 گھنٹے تک شو ہوتی رہی، اور اس کے بعد جو کچھ ہوا وہ کچھ یوں تھا۔ سویلین ریڈار سے غائب ہونے کے بعد جہاز نے چند منٹوں کے لیے رائٹ پر جانا شروع کیا اور پھر یو ٹرن کر کے واپس ملیشیا کی طرف ٹرن کیا۔ پورے 31 منٹس کے بعد اب جہاز نے ملیشیا کے شہر پیننگ کو کراس کیا اور پھر ملاکا اسٹریٹ کی طرف ٹرن کر گیا۔ آخری بار جہاں تک ملٹری ریڈار کی رینج تھی، فلائٹ MH370 کو انڈین اوشن کے اس پوائنٹ تک ڈیٹیکٹ کیا گیا، اور اس وقت رات کے 2:22 ہو رہے تھے۔ اب اس کے بعد MH370 نہ ہی کسی ملٹری ریڈار پر شو ہوا اور نہ ہی کسی سویلین ریڈار پہ۔ پوری ریسکیو ٹیم اور اس پلین سے جڑا ہر شخص صرف یہی مسٹری سولو کرنے میں لگ گیا تھا کہ پلین آخر گیا تو گیا کہاں۔ اس سے بھی زیادہ جو چیز پریشان کر رہی تھی وہ یہ تھی کہ پلین نے بیجنگ کی بالکل اپوزٹ ڈائریکشن میں شارپ یو ٹرن کیوں کر لیا۔ ریسکیو ٹیمز جو پہلے گلف آف تھائی لینڈ اور ساؤتھ چائنا سی میں پلین کو ڈھونڈ رہی تھیں، وہ اب انڈین اوشن کے اس حصے میں جہاز کو ڈھونڈنا شروع ہو گئی، لیکن حیرت انگیز طور پر یہاں پر بھی پلین کا کوئی سراغ نہیں ملا۔ اگلے کچھ دنوں بعد ایک اور خبر ملی اور اس نے ایک بار پھر سے پوری سچویشن ہی چینج کر دی۔ پتہ یہ چلا کہ پلین ملٹری ریڈار سے تو 2:22 پر غائب ہوا تھا، لیکن ایک سیٹلائٹ ایسی تھی جس سے جہاز لگاتار کانٹیکٹ میں تھا۔ آپ کو یہاں بتاتے چلیں کہ یہ بوئنگ پلینز کے لیے عام بات ہوتی ہے کہ جب ان کا اپنا کمیونیکیشن سسٹم کسی وجہ سے خراب ہو جاتا ہے تو جہاز سیٹلائٹ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کرتا ہے۔ پلین نے آٹومیٹکلی ٹھیک ہر 1 گھنٹے کے بعد 35,000 کلومیٹر دور انمارس سیٹ نامی سیٹلائٹ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش کی۔ اس سیٹلائٹ پر سیو ڈیٹا کی مدد سے ایکسپرٹ نے ایک کمپلیکس کیلکولیشن پرفارم کی تو آخر کار فلائٹ MH370 کے اگلے موو کا بھی پتہ چل گیا۔ پتہ یہ چلا کہ ملٹری ریڈار سے بھی غائب ہونے کے بعد ملیشین ایئر کرافٹ نے دوبارہ ایک ٹرن لیا اور اگلے 5 گھنٹوں تک اسی ڈائریکشن میں انڈین اوشن کے اوپر فلائی کرتا رہا۔ صبح کو 8:19 پر پلین نے آخری بار سیٹلائٹ سے کنیکشن بنانے کی کوشش کی اور یہ MH370 کی طرف سے ملنے والا سب سے آخری سگنل تھا۔ اس کے بعد نہ ہی پلین نے کسی اور سیٹلائٹ سے کانٹیکٹ کیا اور نہ ہی وہ کسی اور ریڈار پہ شو ہوا، یعنی جس وقت ریسکیو ٹیم پہلی بار جہاز کو ڈھونڈ رہی تھی اصل میں اس وقت جہاز فلائی کر رہا تھا، لیکن اس کی لوکیشن وہاں سے بہت دور تھی۔ ایکسپرٹس اور انویسٹیگیشن ٹیم کا ماننا یہ ہے کہ آسٹریلیا سے 2000 کلومیٹر ویسٹ میں انڈین اوشن کے ٹھیک اس کرو سپوٹ پر آ کر جہاز کا سیٹلائٹ سے کنیکشن ٹوٹا، یعنی کوالالمپور سے ٹیک آف کرنے کے بعد اس کرو سپوٹ پر پہنچنے میں جہاز کو پورے 8 گھنٹے لگے اور جہاز میں ٹوٹل فیول بھی صرف اتنا ہی تھا۔ تو اس بات کے کافی زیادہ چانسز ہیں کہ
MH370 इसी कर्व स्पॉट में ही फ्यूल खत्म होने की वजह से क्रैश हो गया। इंडियन ओशन का ये हाईलाइटेड कर्व हिस्सा पूरे इंडिया से भी बहुत बड़ा है और फिर यहाँ पर स्टार्ट किया गया एक डीप सी सर्च ऑपरेशन। MH370 को ढूंढना बहुत जरूरी था क्योंकि जब तक प्लेन और उसका ब्लैक बॉक्स नहीं मिलेगा तब तक ये पता नहीं चलेगा कि क्रैश से पहले प्लेन के अंदर क्या कुछ हो रहा था। कई महीनों नहीं बल्कि कई सालों तक यहाँ प्लेन को तलाश करने का अमल चलता रहा, लेकिन यहाँ पर भी प्लेन का कोई सुराग नहीं मिला और 3 सालों के बाद डीप सी ऑपरेशन को आखिरकार खत्म कर दिया गया, जिसमें $160 मिलियन से भी ज्यादा खर्चा हो चुका था। सर्च ऑपरेशन के दौरान प्लेन का कोई भी नामो निशान नहीं मिला, लेकिन 2015 में यानी प्लेन के गायब होने के 1 साल के बाद प्लेन का राइट फ्लैपरॉन तैरता हुआ आइलैंड ऑफ रीयूनियन के साहिल पर जा पहुंचा। ये प्लेन का वो हिस्सा होता है जो लैंडिंग के वक्त काम आता है। मिलने वाले इस फ्लैपरॉन पर जब इन्वेस्टिगेशन हुई तो एक और खौफनाक हकीकत से पर्दा उठा। एक्सपर्ट्स का मानना यह है कि जिस वक्त MH370 पानी में क्रैश हुआ उस वक्त ये फ्लैपरॉन एक्सटेंडेड नहीं था और अफसोसनाक तौर पर इसका मतलब यह है कि प्लेन पानी में क्रैश होते वक्त अपने नाक के बल समंदर में जा गिरा। अगले कई सालों के दौरान प्लेन के कई और हिस्से भी अफ्रीका के साहिल से मिले, लेकिन आज तक प्लेन या उसमें बैठे किसी भी पैसेंजर का कोई सुराग नहीं मिल सका। मलेशियन फ्लाइट MH370 के अंदर गायब होने से पहले क्या कुछ हुआ ये आज तक किसी को भी मालूम नहीं है। कुछ इन्वेस्टिगेटर्स का शक है कि प्लेन हाईजैक हुआ था, तो कुछ इस बात पर यकीन रखते हैं कि किसी इलेक्ट्रिक फेलियर की वजह से प्लेन का बाहर की दुनिया से कॉन्टेक्ट टूट गया था और ऑक्सीजन की कमी की वजह से प्लेन के अंदर तमाम लोग बेहोश हो गए थे। खैर, असल हकीकत क्या है ये तो प्लेन के अंदर ब्लैक बॉक्स में महफूज रिकॉर्डिंग से ही पता चल सकता है, जो प्लेन के साथ ही इंडियन ओशन में कहीं गायब है। MH370 के गायब होने के पूरे 8 सालों के बाद फरवरी 2022 में एक बार फिर से प्लेन के मिलने की उम्मीद दिलाई गई। एक ब्रिटिश रिटायर्ड एरोस्पेस इंजीनियर रिचर्ड गोडग्रे ने दावा किया है कि वीक सिग्नल प्रोपागेशन एनालिसिस के जरिए उसने प्लेन की असल लोकेशन का अंदाजा लगा लिया है और हैरत अंगेज तौर पर रिचर्ड ने जो पिन पॉइंट लोकेशन बताई है वो भी इंडियन ओशन के इसी कर्व्ड एरिया में मौजूद है। रिचर्ड का मानना है कि उसकी बताई गई ठीक इसी जगह पर ओशन के 4000 मीटर नीचे मलेशियन एयरलाइन का गुमशुदा जहाज अभी भी मौजूद है। ये इतनी ही गहराई है कि जितना नीचे टाइटैनिक शिप पूरे 74 सालों की कोशिशों के बाद 1985 में मिला था। अब मलेशियन अथॉरिटीज रिटायर्ड एरोस्पेस इंजीनियर के इस क्लेम को कितना सीरियस लेती हैं और इसी जगह पर एक नया सर्च ऑपरेशन लॉन्च किया जाता है या नहीं ये तो वक्त ही बताएगा। उम्मीद है आज की हमारी ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दें। मिलते हैं इसी तरह की एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।